नाजरीन, वेलकम बैक टू द शो। आप लोग देख रहे हैं आपका फेवरेट मॉर्निंग शो जिसका नाम है मुस्कुराती सुबह। और जैसा कि आप सबको पता है कि आज बुध का दिन है और बुध के दिन हमारे साथ मौजूद होते हैं हाजी दीन मोहम्मद साहब। आइए आपकी मुलाकात करवाते हैं उनसे। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं हाजी साहब? वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्लाह का शुक्र, बहुत अच्छा, अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह, आज तो आप ब्लैक कलर का ड्रेस पहन के आए हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत उम्दा लग रहे हैं आज आप। माशाल्लाह, देखें जी, अल्लाह का प्यारा, अल्लाह के रसूल की मोहब्बत, फिर औलाद की मोहब्बत है, जो देते मैं पहन लेता हूँ। अरे माशाल्लाह, बच्चे डिसाइड करते हैं आपकी ड्रेसिंग? कभी कुछ कपड़े ना उठाया ना देखा, माशाल्लाह सब कुछ वही करते हैं, बीवी बच्चे। माशाल्लाह माशाल्लाह। हाजी साहब, आपको हम मुस्कुराते सुबह में खुश आमदीद कहते हैं। और खुश आमदीद के साथ साथ ही जैसे कि आपका भी गला थोड़ा सा सिस्टम थोड़ी देर पहले खराब हुआ तो वो खाने पीने में होगा तो उसमें फौरन खराब हो गया। बिल्कुल। और लेकिन अब ये अभी भी थोड़ी देर में ठीक हो जाएगा इंशाल्लाह। तो जो आपके पास नुस्खा है, मैं चाहती हूँ आप नाजरीन के साथ शेयर करें ताकि वो भी मुस्तफीद हो सके। ये मतलब आप चाहती हैं कि आप मुस्कुराती रहें, मैं भी मुस्कुराता हूँ, दुनिया मुस्कुराती रहे। जी बिल्कुल। फिर तो सही है जी। ये है लौंग। ठीक है। आपको गला खराब हो कभी भी हो तो दिन में 3-4 दफ़ा एक दो लौंग इस्तेमाल कर लें। लेकिन जो औरतें हमल से होती हैं वो 1 से 2 ज़्यादा न करें, सुबह शाम एक ही कर लें, ज़्यादा नहीं, क्योंकि लौंग गर्म होती है। ठीक है, बस सिर्फ लौंग खानी है आपने? लौंग खाने ऊपर क्या नाम है, खाना पीना घटा ना कर। मैंने खा लिया, मेरा गला बिल्कुल सेट हो गया जी। अभी खाया, अभी 4 मिनट भी नहीं लगा और माशाल्लाह अपनी ज़िंदगी में आ चुका। घर आपने क्लिनिक पहुँचूँगा, दवाइयाँ रखी हुई हैं, आनन फानन दवाई खाऊंगा, आनन फानन ठीक हो जाऊंगा माशाल्लाह। तो ये जो हाजी साहब गर्मी की वजह से, जैसा आप देख रहे हैं, इतनी शिद्दत है गर्मी की, मिट्टी वाला तूफान, रात भर लाइट नहीं थी, अल्लाह और रात को गैस भी नहीं होती है, गैस भी नहीं होती, लाइट भी नहीं होती है। यूपीएस से वक्त तक चलता, उसके बाद वो ख़त्म हो जाता है, बंद हो जाता है। और ऐसी हालत में कोई बेचारा दिल का मरीज है, किसी के साथ शुगर का मसला है, वो किस तरह से ज़िंदगी अपनी गुजारे? आपकी बात अच्छी है, लेकिन शादी एक बात बहुत बड़ी है जी। आप शुगर की बात कर दी, दिल की बात की, लेकिन आप पूरी बात कोई स्किन की बीमारी वाले हैं ना, हाँ, एक्जिमा, सोराइसिस, चंबल, उनके लिए जो अजियत होती है कि हफ्स होता है, वो खुजा के अपने जिस्म से खून निकालते हैं, यूँ खून बह रहा होता है, अल्लाह वो भी नसीब वाला जिसके पास अगर अल्शफा तेल है, हमारा एस ऑयल है, एस ऑयल, तो वो लगा रहे हैं तो वो तो 4-6 घंटे के लिए छुट्टी जाती है। अगर बिल्कुल भी पंखा की ज़रूरत मैसर नहीं है, लेकिन 4-6 घंटे बिल्कुल सुकून से ठंडक में रहता है वो। ASAK कोई भी ऑयल लगा ले, इसमें सारे काम करते हैं, लेकिन जो ASAK जो है ना, वो बहुत तेज़, बहुत नहीं, तमाम ऑयल से 90% से कहीं ज़्यादा वो तेज़ है। ठीक है। जले हुए जो निशान लोगों के रह जाते हैं, उस पर भी कारआमद है? बिल्कुल कारआमद है। जिनको आपने बड़ी बेहतरीन बात की है, जले हुए जिन लोगों को क्या नाम है, स्किन खराब जाती है, उससे कारआमद, लेकिन इससे कहीं ज़्यादा जो लोग जल जाते हैं उनके लिए फ़ायदेमंद है। माशाल्लाह। आज आपने थोड़ी सी बात छेड़ी में थोड़ी सी डिटेल देना चाहूँगा। जी हाजी साहब, बिल्कुल। कहकशां, इससे पहले शायद हमने ये प्रोग्राम में कभी भी नहीं किया, जो अभी मेरे जहन में आया आपसे शेयर कर रहा हूँ। कहकशां किसी मरीज़ को भी अल्लाह ताला को महफूज रखे, जल जाए, उससे उसके ज़ख्मों से इतनी बदबू आए, कीड़े बह रहे हों कि उसके पास कोई बैठ ना सके। बिल्कुल। और दुनिया की दवाइयाँ लगा के सब कुछ करे, लेकिन वो ना तो बदबू ख़त्म हो सके और ना कीड़े और पस ख़त्म हो सके, उसके लिए मैं नुस्खा बता रहा हूँ। ठीक है। ये अल्लाह के प्यार, अल्लाह की रज़ा के लिए मुझे भी मेरे रब ने दिया है, बेशक, और मैं भी जो फैज़ आम कर रहा हूँ अपने अल्लाह रसूल की मोहब्बत के लिए कर रहा हूँ। बेशक। उन लोगों के लिए जिनके साथ ये फ़ौरन जले हों या मैंने 20 दिन बाद के, उनके लिए नुस्खा बता रहा हूँ कि इतने नीम के पत्ते इतने पानी में पका लो। ठीक है। कम से कम आधा घंटा पका लो। पकाने के बाद उससे रूम टेम्परेचर में ले आओ, उसको दुपट्टे से छान लो। ठीक है। क्या लफ्ज़ बोला? दुपट्टे से, मलमल का दुपट्टा हो, लॉन का दुपट्टा हो, कोई भी हो, उससे छान लो। छानने के बाद उस मरीज़ को अगर बैठने का काबिल है तो टप में बैठा दो, उस पर क्या नाम है पानी डालते रहो। एक चुटकी गंधक, एक चुटकी फिटरी, उस पानी मिला लो, सर में न डालो, जहाँ गंधक फिटरी लगती है वो बाल चिपक जाते हैं। उससे बचने का एक ज़रिया है कि अगर ऐसा सर में भी तकलीफ है तो आप गंधक फिटरी छोड़ दो, ऐसे उसमें 5-10 मिनट, 20 मिनट, आधा घंटा उसको डालते रहो, उसमें से कीड़े मकोड़े बदबू सारी निकलती चली जाएगी। जब बाहर निकले तो हमारा ASAK जो ऑयल इस्तेमाल आप कर रहे हैं,
आप उसके वजूद पे थोड़ा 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 लगा के घिसना मना है, बड़े प्यार से ग्लोव्स पहन के खाली हाथ नहीं, ठीक है, उसको लगा लेंगे। अगर ग्लोव्स नहीं है तो लगाने के बाद 2-4 दफ़ा हाथ धो लें। खास तौर पे ये नाखूनों के नीचे धोना ज़रूरी है। देखें मेरे नाखून कितने छोटे छोटे हैं जी। ये अगर ज़रा से भी सफ़ेदी नज़र आती है मैं फ़ौरन काट लेता हूँ, ज़रा सी सफ़ेदी नज़र आती है मैं फ़ौरन काट लेता हूँ, क्योंकि जरासीम इसके अंदर बहुत जरासीम होते हैं। जिन लोगों को नाखून बड़े रखने का शौक होता है ना, तो उनको देखने को कोई ना कोई बीमारी लगी रहती है जी, क्योंकि उसके नीचे जरासीम उनके हाथ में इसी हाथ के जरिए खाते हैं और पैर में जाते रहते हैं। बिल्कुल ऐसे। तो उनके लिए जब ये लगाएंगे तो दिन में 2 दफ़ा 3 दफ़ा भी ये ऑयल लगा लें। हमारी ये जो सी क्रीम है वो लगा लें, सी क्रीम वो भी बेहतरीन काम करती है। जले हुए ज़ख़म, जला हो या वैसे ज़ख़म हो या जलने के बाद निशानात हों, उसके साफ़ करने की बड़ी कारआमद साबित होती है। लेकिन जो बात अब शुरू हुई है जले हुए लोगों के लिए ना, तो हमारे लिए बहुत बड़ा इनाम है कि शदीद तरीन तकलीफ़ हो तो ये ऑयल लगा लें, सी क्रीम लगा लें, आपको कुछ ही देर के बाद वो बंदा बिल्कुल हंसता मुस्कुराता मिलेगा माशाल्लाह, क्योंकि इसमें जलन बहुत होती है, तकलीफ बहुत होती है हाजी साहब। ऐसे देखें ऑयल्स क्रीम जितने भी है ना, इसमें ये फार्मूला मौजूद है कि वो जलन को फौरी कम करता है, माशाल्लाह, ज़ख़म को फौरी कम करता है। देखें बवासीर की तकलीफ़ होती है, अभी क्या नाम है, एक बच्ची है शादीशुदा, उसकी बच्ची को उठा के लेके आती है तो उसने ऑपरेशन करवाया बवासीर का। ऑपरेशन करने के बाद उसकी तकलीफ़ डबल होगी, अब वो ना नीचे बैठ सकती है ना कुर्सी भी बैठ सकती है। बिल्कुल हाजी साहब। नाज़रीन वेलकम बैक टू द शो। आप लोग देख रहे हैं आपका फेवरेट मॉर्निंग शो जिसका नाम है मुस्कुराती सुबह। बढ़ते हैं हाजी साहब की जानिब और आज हम बात कर रहे हैं कि जो लोग गलती से जल जाते हैं या कोई हादसा पेश आ जाता है, उनकी स्किन बर्न हो जाती है, तो उसके लिए बहुत ही बेहतरीन उम्दा तेल है हाजी साहब के पास जिसका नाम है ASAK ऑयल और सी क्रीम। सी क्रीम के बारे में हमने आज से पहले मुझे लग रहा है बात नहीं की है। सी क्रीम वो क्रीम है कि जो वो भयानक ज़ख़म जो कभी ठीक होने वाले ना हो, ठीक है, उसमें हम सी क्रीम इस्तेमाल करवाते हैं। ओके। सी क्रीम चेहरे पे भी इस्तेमाल होती है, सी क्रीम दर्दों के लिए भी इस्तेमाल होती है, सी क्रीम ज़ख्मों के लिए, एक्जिमा, सोराइसिस और जो हल्के पड़े होते हैं आंखों के आगे पूरे मुंह के डेंट वेंट साफ़ करने के लिए, रिपेयरिंग के लिए। उसका नाम पहले हमने रखा रिपेयरिंग मास्टर, अच्छा, लेकिन अब उसको सी क्रीम का नाम दिया है। ठीक है, लेकिन उससे आपको उसको चंद दिनों में अच्छा खासा फ़र्क नजर आने लगता है। देखिए क्या कि शाम शादी में अपने रब पे मेरा वो कामिल यकीन है जो शायद तुम सोच ना सको, अल्लाह और रसूल। सुभान अल्लाह। मैं कभी ये सोच भी नहीं सकता किसी को शिफा नहीं मिलेगी, क्योंकि शिफा देने वाला तो अल्लाह, मैं तो मांगने वाला हूँ, मैं मांगने वाला दरवेश आदमी हूँ, बेशक वो देने वाला वो है, वो दे रहा है। जल्दी या देर से शिफा सबको मिलती है, बेशक लेकिन मिलती है। देखें ज़िंदगी में बहुत सारे मामलात देखे, कई किस्म के मामलात हुए, अच्छे बुरे लोगों से वास्ता पड़ा, सच भी देखा, झूठ भी देखा, बनावट भी देखी और सच्चाई भी देखी। लेकिन धोखा देना, बनावट करना, ये इतना बुरा फेल है कि जिसकी कोई हद नहीं होती। जो लोग जल जाते हैं, चाहे अपनी गलती से या किसी को जलाया जाता है, दोनों काम होते हैं। यानी कि किसी के तेज़ाब फेंक दिया, उसकी स्किन ख़राब हो गई, अब जब उस पर आप सी क्रीम ऑयल लगाना शुरू करते हैं, इसका पूरा फार्मूला है, तो आपको महीने 20 दिन के अंदर ये फ़र्क नज़र आता है। इस तरह माशाल्लाह उसकी स्किन साफ़ होती है। जैसे मेकअप करने वाले जो ख़वातीन को मेकअप के बगैर उनका गुजारा नहीं, क्योंकि काम करना है, उसके बगैर तो कोई पहचानता भी नहीं है। बिल्कुल ऐसा ही है, सही है ना? मेकअप के बगैर कोई नहीं पहचानता, कोई नहीं पहचानता खवातीन को। हाँ, तो जब वो महीने 2 महीने ये सी क्रीम और ऑयल इस्तेमाल करती हैं, तो अगर वो अपने अल्लाह पे यकीन कामल कर लें कि अब उसे मेकअप की ज़रूरत नहीं है, उसकी स्किन ऐसी होगी जैसे खिलता हुआ गुलाब होगा, माशाल्लाह बगैर मेकअप के। माशाल्लाह। आप ही ख़वातीन ने बुरा नहीं मानना, एक जगह में कहीं बैठा तो कहीं बात हुई है, ज़रा मैं आपसे रहनुमाई लेना जी बिल्कुल हाजी साहब। असल में मुझे उर्दू नहीं आती ना, अभी सीख रहा हूँ। बिल्कुल फरमाइए। खातून ने कहा जी मेरे चेहरे पे इतनी रौनक है, इतना ग्लो है, ये फलाना ढिमकाना है, और मैं फ़लानी कंपनी के लिए पब्लिसिटी करती हूँ, मेरा ये इस्तेमाल करना चाहिए, हो गया वो हो गया। मैंने कहा ठीक है। मैंने काफ़ी देर दरगुजर के मैंने कहा शायद मुमकिन है ये शादी समझ ले, लेकिन वो कुछ ज़्यादा फैलते फैलते बड़ी फैल गई। ओके। यानी कि 3-4 के सोफे पे के लिए इतनी फैल चुकी। मैंने कहा देखो शादी आज इतनी बात करती हो तो इतनी हकीकत नहीं है। बोला नहीं आपको नहीं पता। अच्छा। मैंने कहा एक काम कर, उठ
साबुन से मुंह धो के आके यहाँ बैठ जा। आपने तो दुखती रख पे हाथ रख दिया। बोला ये तो नहीं हो, नहीं नहीं देखिए मैं, आप देखो आप कंपनी की काम करें, किसी के लिए काम करते हैं, उसकी प्रोडक्ट्स इस्तेमाल करने से आपकी स्किन बिल्कुल मुलायम हो गई है, बिल्कुल सही हो गई, तो फिर आप उसको ये सामने पेश करो, साबित करो। बिल्कुल। मैं तो प्रैक्टिकल के बगैर बात करने को तैयार नहीं होता। हाँ, ये तो है। अगर आप कुछ भी कहेंगे मैं पहले बोलूँगा करके दिखाओ। हाँ। मैं बैठता हूँ यहाँ पर, मैं काट करता हूँ, आपके अमेरिका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, दुनिया जहाँ जहाँ इंसान आबाद है उससे शफा मिल रही होती है, बेशक, अल्हम्दुलिल्लाह। और ये चीज़ें आपने अपनी आंखों से देखी, जैसे कि वो सऊदी अरब में था, इसका बाजू नहीं उठ रहा था। जी जी जी। अपने आसिम नाम क्या है? आसिम नाम था हाँ। उनका। वो दुबई में थे, उनके भाई, और उनका फ्रोजन शोल्डर था। फ्रोजन शोल्डर था। मैंने इससे बोला ये नहीं हो सकता। मैंने कहा देखें सच तो देखनी चाहिए। अच्छा मैंने कहा, वो सब लोगों ने कहा जी चल उठ जाके तो मुंह धो के आ जा। बोला ये नहीं करूँगा। पहले आखिर जिसने जब मुंह धोया उसका मुंह ऐसा था कि जैसे मुझे दौड़ के खंडराते हैं। अल्लाह अकबर। तो मैंने बोला अब तुम सामने रिकॉर्डिंग करोगे जो आप पब्लिसिटी कर रही हैं तो इसका रिजल्ट क्या है? नहीं सर ये नहीं होना चाहिए था। मैंने कहा तूने खुद बोला कि ऐसे ही ग्लो आ गई, ये हो गया वो हो गया, मेरा चेहरा खिलता हुआ। बोल सर वो तो मेकअप करने के बाद आता है। हाँ बिल्कुल ऐसे ही, नेचुरली उनकी स्किन इतनी अच्छी नहीं होगी। तो वैसे भी इंसान को इतना फैलना नहीं चाहिए, जो सच है वही बोलना। एक लिमिट में रहो। देखें जो बात करें लिमिट में रहे तो अच्छी बात है। तो आप जो बात हो रही थी जलने वालों की बात हो रही थी, देखें जलने वाले मुख्तलिफ होते हैं। मैं आपसे जी बिल्कुल बिल्कुल माजरत चाहता हूँ। बिल्कुल बिल्कुल हाजी साहब, जलने वाले मुख्तलिफ होते हैं। एग्जैक्टली। कोई तो जल जाता है, यानी कि आग से जला, पानी से जला, किसी वो तो जल गया। एक वो होते हैं फितरतन जलते हैं। जी, उनकी फितरत में होता है जलना। इसके पास गाड़ी है मेरे पास नहीं है, इसके पास रोजगार है मेरे पास नहीं है, ये खूबसूरत है मैं खूबसूरत नहीं हूँ, ये लंबा लंबी है मैं लंबा लंबी नहीं, मैं छोटा हूँ पस्ता का दो। ये फितरत, ये एक खराबी है, इससे आज़ाद हो जाओगे। ये खराबी गंदी खराबी है। मेरा सबको मशवरा है इससे आज़ाद हो। जो जिसने बनाया ना, अल्लाह ने जितना बनाया बड़ा खूबसूरत बनाया। अल्लाह गवाह है के शान आज तक मुझे कोई शख्स बुरा नहीं रख सका, आज तक कोई शख्स मुझे बदसूरत नहीं रख सका। सुभान अल्लाह, बहुत अच्छी और बहुत बड़ी शख्स बात। मुझे इतना खूबसूरत लगता है जैसे मेरे अल्लाह की तरह शाकार है, ये मुसव्वर बनाने वाले मुसव्वर है ना। सुभान अल्लाह, बेशक। कभी भी किसी शख्स मुझे कमी नहीं मिली। बेशक। जो बात मैंने आपसे की ना जलने वाली, एक तो कुदरती जलने वाले हैं, एक इंसान की फितरत में जलाता है, इसको निकाल दो। तो जो जलने वालों के लिए जो हमारे पास तो हाजी साहब आपने एएस ऑयल बता दिया, सी क्रीम बता दी कि जो लोग वैसे जल चुके हैं हादसाती तौर पे उनके लिए तो ये चले आपने रास्ता बता दिया, लेकिन जो लोग फितरतन जलते हैं वो किस तरह अपने आप को ला सकते हैं? इसका मतलब है कि आपने भी उनकी दुखती नफ्स पे आ सका। जी जी जी, ये आपने बहुत गहरी बात की है। ठीक है, हाँ। उनको ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम कसरत से पढ़ना चाहिए। बिल्कुल। इन्नल्लाहा मास्साबिरीन कसरत से पढ़ना चाहिए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम कसरत से पढ़ना चाहिए। ये सब पढ़ लें, उससे पहले या बाद में किसी भी वक्त हर नमाज के बाद 3 दफ़ा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के दुआ मांगे। तीन तस्बीह, 3 दफ़ा नहीं 3 तस्बीह। ठीक है, 300 मरतबा। 300 मरतबा, 303 101 की ताना होता है ना। तो 303 मरतबा आप जो है वो बिस्मिल्लाह की तस्बीह पढ़ हर नमाज के बाद। बड़े मज़े की बात बताऊँ क्या क्या जी। माले मुफत दिले बेहराम जी। जब ये पढ़ के दुआ मांगे उनके सामने अल्लाह ताला इतनी खुशियाँ देता है शायद उन्होंने कभी सोचा भी ना हो। माशाल्लाह। इसको वो हासिल करें, मुसलसल हासिल करें, कंटिन्यूज रखें। लेकिन एक सवाल इसमें है, अपने लिए दुआ बाद में मांगना, पहले कायनात के लिए मांगना। सुभान अल्लाह, ये बहुत अच्छी। आपने मुझसे कभी आज तक सुना कि मैंने किसी एक शख्स की दुआ मांगी हो? नहीं। फर्श से आज तक के तमाम मखलूक की हर जिंदा चीज़ की दुआ मांगता हूँ, हर इंसान की दुआ मांगता हूँ, चाहे उसका मज़हब जो भी है। लेकिन मैं अपने नबी से प्यार करता हूँ, मैं अपने रसूल से प्यार करता हूँ, अपने रब से प्यार करता हूँ, तो मुझे हर शख्स प्यारा है। सुभान, जिस मज़हब से भी है उससे मैं दिल जान से प्यार करता हूँ। जब भी मेरे सामने मरीज़ आता है ना, मैं ये सोच के इलाज नहीं करता हूँ मेरे पास एक मरीज़ है इलाज में, कहता हूँ नहीं मेरा वजूद है, ये तकलीफ़ मुझे है। बिल्कुल। मैं उस कर्म में इलाज कर रहा होता हूँ और अल्लाह शिफा देता है। बेशक। हाजी साहब जैसे आपने बताया कि कुछ लोग फितरतन जलते हैं, तो आपने जैसे उन खातून को जज कर लिया, तो आपके अंदर अल्लाह पाक ने वो सलाहियत दी है माशाल्लाह कि आप जो सामने वो बंदा है उसका टैलेंट, उसकी इनर ब्यूटी, उसकी पर्सनैलिटी सारी आपको पता चल जाती है। अल्हम्दुलिल्लाह, ये भी अल्लाह पाक का बड़ा कमाल है। क्या
میں بھرم رکھنے کو ترجیح دیتا ہوں. آپ کی عزت رکھی جائے یہ میرا فرض ہے. یہ جو بھی میرے ساتھ ہے ان کی عزت رکھی جائے یہ میرا فرض ہے. میں کہیں بیٹھا ہوں وہاں بھی ان کی عزت رکھی جائے یہ بھی میرا فرض ہے. لیکن جب کوئی شخص بے لگام ہو جائے, وہ اپنے آپ کو عقل کل سمجھ لے, تو اس کو تھوڑا سا اپنے ٹھکانے میں رکھنا ضروری ہوتا ہے. بالکل بالکل. جو عقل کل سمجھنے والا وہ سب سے بڑا بیوقوف ہوتا ہے. ایسا ہی ہے جو یہ سمجھتا ہے کہ مجھے سب کچھ آتا ہے, سب کچھ آتا ہے, اس کو ویسے کچھ بھی نہیں آتا. کچھ نہیں آتا. تو حاجی صاحب یہ ہم نے ASA کے آئل کے بارے میں بات کر لی, سی کریم کے حوالے سے بات کر لی. اب میں آتی ہوں جو بچوں کے پیٹ میں کیڑے ہو جاتے ہیں اور یہ بار بار ہوتے رہتے ہیں اور بار بار بچہ جو ہے کبھی بہت زیادہ کھا رہا ہے, کچھ بچے اس کی پیش نظر سوکھ جاتے ہیں, دبلے ہو جاتے ہیں, وہ ایسی کون سی آپ کی دوائی استعمال کریں؟ اور یہ پیٹ کے کیڑوں کا مسئلہ بچوں کو ہی نہیں بڑوں کو بھی ہوتا ہے, تو آپ ذرا اس پہ روشنی ڈالیے. کہکشان بڑے مزے کی بات ہے. جو بچے چھوٹے ہیں دوائی کھانے کے قابل نہیں ہیں, ماں کا دودھ پیتے ہیں, ماں یہ دوا استعمال کر جو میں بتا رہا ہوں. ٹھیک ہے. صبح نہار منہ آدھا چمچہ بڑی ہڑکا پاؤڈر لیں, 1 گلاس 1 کپ پانی نیم گرم کر لیں, اس میں تھوڑا شہد ملا کے نہار منہ وہ لے لیں. اچھا. شام کو آدھا پاؤ کریلے کا جوس جیسا ہے تو کریلا دھو کے تھوڑا سا پانی ڈال کے گرائنڈ کریں, نچوڑ کے پی لیں. اس سے جو ماں اس کا جوس پیے گی, ماں کا بھی پیٹ صاف ہوگا, اس کے ساتھ ساتھ وہ دودھ کے ذریعے بچے کو بھی پہنچ جائے گا, بچے کو بھی فائدہ ہو جائے گا. بالکل. حاجی صاحب بات کنٹینیو کرتے ہیں, یہاں پہ ٹائم ہو گیا ہے بریک کا. ناظرین آپ لوگوں نے کہیں جانا نہیں, کریے مسکراتے صبح. بیک ٹو دا شو. آپ لوگ دیکھ رہے ہیں آپ کا فیوریٹ مارننگ شو جس کا نام ہے مسکراتے صبح. بڑھتے ہیں حاجی صاحب کی جانب. حاجی صاحب ہم نے جو ہے وہ سکن کے امراض کے حوالے سے بات کر لی, آپ نے کیڑوں کے حوالے سے بھی بتا دیا کہ بچوں کو اگر یہ مسائل ہو یا کسی بڑے کو بھی ہو تو وہ یہ والی دوا استعمال کرے جو نسخہ آپ نے بتایا. اب میں چاہتی ہوں کہ جن کے ساتھ دل کے امراض میں جو لوگ مبتلا ہیں, جن کے ساتھ پرابلم ہے, آپ کی دوائیاں دل کے امراض کے لیے بھی بہت مستفید ہو جاتے ہیں, جو لوگ استعمال کرتے ہیں, تو اس بارے میں ہمیں بتائیے. ٹھیک ہے کرشن, پہلا تو یہ ہے کہ تمام سننے والے میرے یوٹیوب چینل کو لائک کریں, سبسکرائب, ADM نیچرلز ہربس. پہلے سے بات کر لیتے ہیں, تھوڑی سی کر لیتا ہوں. اس پہ اسے لائک کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کر لیں. اس پہ سینکڑوں کی تعداد میں ویڈیو موجود ہوں. آپ کو زندگی کے ہر مسئلے, ہر بیماری کا حل اس میں موجود ملتا ہے. لیکن اس میں آپ کو فائدہ یہ ہے کہ 24 گھنٹے میں آپ کے ساتھ رہتا ہوں. آپ لگائیں گے تو تکلیف ہوگی, وہاں رکھیں, اٹھائیں گے تو آپ کو تکلیف ختم ہوتی رہتی ہے انشاءاللہ. دوسرا ہے کہ میں نے دوسرا چینل شروع کیا ہے ADM آفیشیل, ابھی نیا لانچ کیا. پہلے کیا تھا لیکن ہم نے بھی کام نہیں کیا, اب شروع کر دیا. اوکے. کیا کہ شاید وہ تمام سننے والوں کے لیے کہ ہر گھر والے اس کو ایک ویڈیو کو کم از کم 10 مرتبہ دیکھیں. اچھا. کیا بولا؟ 10 مرتبہ دیکھیں گے. اس میں اتنی اصلاح ہے کہ بگڑی اولاد بھی ٹھیک ہو رہی ہے ماشاءاللہ. ماں باپ جو بگڑے ہیں وہ بھی ٹھیک ہو رہے ہیں. جو چوری ڈکیتی بدکرداری میں ہے تو الحمدللہ وہ بھی ٹھیک ہو رہے ہیں. کیونکہ اس میں یہ کس فال اس میں ہم نے پروگرام دیا ہوا ہے. اس میں پہلا سوال ہے ایمان اور ایمانداری. اس میں ایسا موضوع ہے, ایسا واقعہ ہے کہ جس کا کوئی ثانی نہیں ہے اور دنیا اس سے ایسا فائدہ اٹھائے گی. کیونکہ ایک چوکیدار سے ڈائریکٹر بنا, ماشاءاللہ, ان پڑھ. اوکے. اس میں اس کی پوری کہانی آ کے لوگوں ملے گی. ابھی کیا نام پہلی کیا نام ہے ویڈیو اپلوڈ ہوئی ہے, اب مسلسل ہوتی رہے گی. اور جو ریکارڈنگ کرتا ہے مجھے اس کو دیکھ کے تو بڑا احساس ہو, اس کی بھی آنکھوں میں آنسو آ رہے تھے. اچھا. کہنے لگے یار کہ میں اتنا کھو گیا ہوں اس میں کہ کچھ یاد نہیں ہے مجھے. بہت اچھی بات ہے. تو یہ ADM یہ ہماری کیا نام ہے آفیشیل جو ہے, تو اس کو بھی آپ دیکھیں. اس کی جو جتنی بھی ہم ویڈیوز میں ڈالیں گے اس میں بڑی اصلاح کی بات ہوگی. ٹھیک ہے. اصلاح کا معاملہ یوں ہے کہ مجھے آپ کو ہر چیز چاہیے, اولاد کے لیے بھی اصلاح ہے اور زندگی کے لیے بھی اصلاح ہے. اور سب سے زیادہ کام اس میں یہ ایک چیز نہیں ہے, آگے جائیں گی اس میں اتنے پروگرام آئیں گے کہ جو ایک دفعہ دیکھے گا نا تو وہ اپنے بچوں کو لے کے بیٹھے گا, اسے بار بار دکھائے گا تاکہ ان کے بچے صراط مستقیم کا راستہ اختیار کریں. ماشاءاللہ, یہ تو آپ نے بہت بہترین کام. یہ نہیں کہ اصلاح کا وہ راستہ نکالا جو ایک طویل وقت سے میری کوشش تھی, لیکن اب جا کے سلسلہ اللہ نے شروع کر دیا. ماشاءاللہ. آگے ہمارے علماء کرام کیا بہترین اس میں واقعات موجود ہوں گے, یعنی کہ وہ جس میں انسان غلطی کر کے سیکھتا ہے, غلطی کر کے اس غلطی سے سیکھتا ہے. پھر آگے جو پروگرام ہیں وہ اندھا کنواں ہیں, یعنی کہ وہ لوگ جو لالچ میں آ کے شادی کرتے ہیں
اس کے بعد جو بھیانک انجام ہوتے ہیں، جو میرے آنکھوں دیکھا حال ہے، وہ اس میں شیئر کروں گا. یہ تقریباً میرے خیال سے 8-10 ہزار ویڈیو بنے گی ساری انشاءاللہ. انشاءاللہ. تو یہ چیز اس طریقے سے ہے. یہ جو آپ سامنے میں نے کیا، ہمارا پرانا یوٹیوب چینل ہے ADM نیچرل ہب، اس کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں. اس سے اپنی جو زندگی معاملات دیکھیں، اور سمجھ نہیں آیا تو سب پہ میرے فون نمبر موجود ہیں. یہاں بھی چینل میرے نمبر موجود ہیں. بالکل اسکرین پہ چل رہا ہے، ابھی بھی چل رہے ہیں حاجی صاحب کے نمبرز، آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہیں. آج ایڈریس بھی رہ گیا ہے حاجی صاحب، آپ نے وہ تو بتایا ہی نہیں. اچھا، آپ نے پوچھا نہیں تھا. جی میں بھی پوچھنا بھول گئی. باتیں اتنی دلچسپ ہوتی ہے نا ماشاءاللہ آپ کی، کہ وہ باتوں میں پتہ نہیں چلتا. سب سے اہم کام تو یہی. جی میں کراچی میں بیٹھتا ہوں، بادرآباد 4 مینار، چڑونگی 7 سیلانی والی گلی میں آ جاؤ. سیلانی سے 150 قدم آگے جاؤ، دائیں ہاتھ کو بورڈ لگا ہوا ہے الحاج اخونزادہ دین محمد کا. وہیں اوپر آ جاؤ، فرسٹ فلور ہے. میزدان فلور بھی کہتے ہیں، فرسٹ بھی کہتے ہیں. فرسٹ اوپر ہوتا ہے لیکن میزدان فلور ہے. صبح 11 سے رات 8 کا ٹائم روزانہ کا ہوتا ہے. اتوار کے دن صبح 10 سے دوپہر 2 کا ٹائم ہوتا ہے. اس ٹائم میں کوئی بھی آ سکتا ہے، آ کے علاج کرائے. ٹھیک ہے. اب آتے ہیں کہ دل کی بیماریوں پہ. کیا کہ شاید دل کی بیماریوں میں نے کافی وقت کیا. میں نے 2008 کے بعد دل پہ بہت کام کیا. جب میں نے ایک ایسے حادثے سے دوچار ہوا اور ڈاکٹر کی بربادی سے، تباہی بربادی سے، لفظ میں اس لیے بول رہا ہوں اگر وہ مجھے سن بھی رہا ہو تو وہ نے پھر بھی عزت کر رہا ہوں، احترام کر رہا ہوں، نام نہیں لے رہا. یہ بہت بڑی بات ہے. عزت کر رہا ہوں، احترام کر رہا ہوں، نام نہیں لے رہا ہوں. نہ ڈاکٹر کا نام لے رہا ہوں، نہ ہاسپٹل کا نام لے رہا ہوں. لیکن جو اس کے بعد دل پہ پہلے بھی کام کیا تھا میں نے، لیکن دل کے سوراخ پہ کام نہیں کیا تھا. اب دل کے 1 سوراخ ہیں، 2 سوراخ ہیں، 3 سوراخ ہیں، وہ بند ہو جاتے ہیں. وال لیک ہیں، وہ وال لیک بند ہو جاتے ہیں. وال بلاک ہیں تو وہ وال کھل جاتے ہیں. الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے. دل ڈبل ہو گیا، اپنے سائز سے بڑا ہو گیا، واپس آ جاتا ہے. دل سکڑ گیا، ہارٹ شیلنگ ہو گیا، وہ بھی اپنی جگہ پہ واپس آ گیا. کمزور دل طاقتور وہ بھی طاقتور ہو گیا. تو ایسے ماشاءاللہ بہت سارے مریض ہیں جنہوں نے، ایک آصف صاحب ہیں اور انہوں نے بھی، یہ سردار صاحب ہیں، بہت سارے مریض ہمارے پروگرام میں یہاں آ چکے ہیں. یعنی 2014-15 میں آ چکے ہیں، 18 میں آ چکے ہیں. حاجی صاحب بات کنٹینیو کرتے ہیں، آپ کے لیے کالر شامل کرتے ہیں. پہلے ان کو السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون بات کر رہی ہیں، کہاں سے؟ میں کراچی سے مسز عارف بات کر رہی ہوں. مسز فرار ہے. جی مسز عارف فرمائیے گا، کیا کہنا چاہ رہی ہیں؟ جی مجھے یہ معلوم کرنا ہے کہ آپ حاجی صاحب سے کہ یہ میرے بیٹا ہے، اس کو اس کا ہاضمہ کبھی صحیح نہیں رہتا. ٹھیک ہے. عمر کتنی ہے بیٹے کی؟ عمر کیا ہے؟ 30 سال. 30 یا 20؟ 20. اوکے ٹھیک ہے. بس یہی مسئلہ ہے؟ جی یہی مسئلہ ہے. اس کو مطلب اس کے ساتھ یہ خاصا سیویئر مسئلہ ہے آئی تھنک، کیونکہ وہ کوئی بھی چیز ہضم نہیں کر پاتا ہے اور اس کا یہ ایشو ہے، بہت پرولونگ ہو گیا ہے وہ. تو میں چاہتی ہوں اس کا کوئی ایسا سالڈ بتائیں حاجی صاحب کی، اس کو کوئی اچھا. میں آپ کو جواب دیتا ہوں. ٹھیک ہے مسز عارف، آپ ہمارا پروگرام دیکھیں، حاجی صاحب آپ کو بتاتے ہیں. تھینک یو سو مچ فار کالنگ. اللہ حافظ. اللہ کا بھلا کرے. یہ ان کے بیٹے کا مسئلہ نہیں ہے، یہ کروڑوں لوگوں کا مسئلہ ہے. کروڑوں لوگوں کا یہ پرابلم جو یہ خاتون کہہ رہی ہے، اللہ ان کا بھلا کرے. آمین. تو اس کے اپنے بیٹے کا علاج پوچھا، لیکن سوال یہ ہے کہ یہ کروڑوں لوگوں کا مسئلہ ہے کہ وہ کھانا ہضم نہیں کر پاتے ہیں. ان کو کھانا کھاتے الٹی ہوتی ہے، یا کھانا کھاتے موشن ہو جاتے ہیں، یا کھانا کھانے کے بعد اس سے ان کے منہ سے اتنی گندی بدبو آتی ہے کہ وہ خود اپنی بدبو سے تنگ آ چکے ہوتے ہیں. ان کے معدے سے بدبو آتی ہے، ان کے گلے سے بدبو آتی ہے. سب سے بہترین کام تو یہ کہ یہ خاتون اپنے بچے کو لے کے میرے پاس آ جائے، 2 بوتلیں پانی لے کے آ جائے بھری ہوئی، اور بچے کو لے کے آ جائے. صبح 11 سے رات 8 کا ٹائم روزانہ کا ہوتا ہے. اتوار کو صبح 10 سے 2 کا ٹائم ہوتا ہے. اس ٹائم میرے پاس آ جائے. اب اس کو کرنا کیا؟ پہلا سا سوال یہ ہے، یہ اپنے بیٹے کے باقی وہ تمام چیزیں چھوڑ دیں، جتنا میں بتا رہا ہوں اس پہ چلے. ٹنڈا، لوکی، توری، کریلا، یہ 4 سبزیاں دے، اور 5 بکرے گوشت، اور بالکل سادہ. ٹھیک ہے. سادہ کھانا بنا کے دے. اور جو بھی چپاتی بنائے گی بچے کے لیے، ہر چپاتی میں 20 سے 30 کڑی پتے کی پتیاں اس میں ڈالنا ضروری ہے. یعنی آٹا گون لیا، گوننے کے بعد جو پیڑا بنائیں گے، وہ پیڑے میں پتیاں مکس کر کے آپ روٹی بنا کے وہ کھلا دیں. تخم ملنگا صبح اٹھتے ہی نہار منہ چائے کا کپ یا گلاس پانی کا لے لیں، اس میں آدھا چمچہ پونا چمچہ تخم ملنگا ڈال لیں، اسے مکس کر کے اٹھتے ہی پی لیں. اور شام کو 5 اور 8 کے بیچ میں 3 گھنٹے کا ٹائم ہے، اس ٹائم میں اس بول کو بوسی دے دیں. ٹھیک ہے. لیکن ٹنڈا، لوکی، توری، روٹی، ڈبل روٹی کے علاوہ باقی سب چیزیں چھوڑ دیں. ان کے لیے دودھ بند کر دیں. دہی پکنے میں ڈالیں، پکنے میں ٹماٹر، لال مرچ ٹماٹر پکنے میں ہی ہوگا. کیا نام ہے،
کالی مرچ بھی نہیں ہوگی، ہری مرچ ڈال سکتے ہیں ٹھیک ہے، پکنے میں۔ اس کو لے کے 1 مہینہ 2 مہینے چلیں، اس کے معدے کا نظام بحال ہونا شروع ہو جائے گا انشاءاللہ۔ اور بہت بہتر ہوگا انشاءاللہ۔ لیکن میرے پاس لے کے آئیں، جتنی بھی تکلیف ہو تکلیفی حالت میں لے کے آئیں۔ بالکل، بخار والا بخار کی حالت میں آئے، کسی بھی تکلیف کرب میں آپ مبتلا ہیں اسی حالت میں حاجی صاحب کے پاس آئیں، پین کلر کھا کے نہ آئے اور ہر آنے والا 2 بوتلیں پانی کی بھری ہوئی لے کر آئے۔ شکریہ جی حاجی صاحب۔ تو جب یہ میرے پاس تکلیف میں آتا ہے، مجھے اچھا لگتا ہے کہ واپسی میں ہنستے مسکراتے ہوئے جاؤں۔ بے شک، ماشاءاللہ۔ تو یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی بڑی ہی کرم نوازی ہے، کچھ نہیں ہے، بہت زیادہ کرم نوازی کہہ کے شام اپنے رب کی شان میں کیا پیش کروں، میرے پاس الفاظ نہیں ہیں۔ سبحان اللہ۔ جتنا وسیع کرم ہے میرے رب کا، اس کے جواب میں تو میرے پاس الفاظ ہی نہیں ہیں کہ وہ شفا دیتا ہے عزت میری بن جاتی ہے، وہ سارے مسئلے حل کرتا ہے عزت میری بن جاتی ہے۔ کیا رب کی شان ہے، سبحان ایک معصوم آدمی سے کوئی ٹکی حیثیت نہ ہو اور رب اس کی لاج رکھے تو محبت اللہ کے رسول کی ہے۔ سبحان اللہ، یہ بے حقیقت یہی ہے، سچ یہی ہے۔ بے شک۔ لیکن میرا ماننا ہے کہ اگر ہو سکے تو ایک سبق سب سیکھ لیں، میں بھی سیکھ رہا ہوں، آپ بھی سیکھ لیں۔ صبح نہیں، رات سونے سے پہلے یہ طے کر لو کہ صبح آپ نے آج 2-4 نیکی کرنی، ماشاءاللہ۔ صبح نہیں، رات سونے سے پہلے یہ طے کر لو کہ آپ نے کل 2-4 نیکی کرنی، چاہے تو تم سو کر لو، لیکن وہ آپ کو دماغ میں بار بار اس سال ٹک ٹک ہوتی رہے، میں نے آج کچھ اچھا کام کرنا ہے، کہیں نہ کہیں اچھائی کر لیں، کہیں نہ کہیں نیکی کر لیں، آپ دیکھیں گے آپ کے اللہ کے ساتھ کاروبار سٹارٹ ہو جائے گا۔ ماشاءاللہ۔ جو اللہ کے ساتھ کاروبار کریں گے، 1 دیں گے 10 لیں گے، 1 دیں گے 10 لیں گے، 10 روپے خرچ کیے 100 روپے آ گئے، 1 نیکی کی 10 نیکی واپس آ گئی، 70 تو آپ کو 10 تو ابھی مل گئی، 70 آپ کو وہاں کیا آمدنی ملی، پھر آپ کا کاروبار بڑا سیٹ ہو جاتا ہے بے شک، ہر انسان کا۔ بے شک۔ تو یہ ہر مذہب کا انسان کر سکتا ہے، یہ مسلمان کے لیے نہیں، انسان کے لیے۔ جب یہ سوچیں گے تو آپ کے اندر سے، میرے اندر سے برائیاں نکلنا شروع ہو جاتی ہیں، بالکل ایسا۔ ہمارے اندر خوبیاں پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ جب ہم اس دلدل سے نکل کے صاف جگہ پہ آ گئے کہ ہمارے وجود سے گندگی نکل گئی، ہم پاک ہو گئے، تو مولوی صاحب نماز پڑھنے کے لیے وضو کرتے ہیں نا، نماز پڑھ کے ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں تو ہمارا وجود ایسا پاک ہو چکا ہوتا ہے۔ سبحان اللہ۔ کینہ پروری سے باہر نکل جاؤ، گناہ سے باہر نکل جاؤ، برائی سے باہر نکل جاؤ، غیبت سے باہر نکل جاؤ، کسی معصوم کی خاموشی سے مدد کر لی، یہ کام کی بات ہے، کسی کو کھانا کھلا دیا، یہ بڑے کام کی بات ہے، بے شک۔ یہ کرنا بہت ضروری ہے۔ جب روزانہ اگر آپ کہکشاں میں آپ ہر کوئی سونے سے پہلے یہ سوچ لے کہ کل مجھے 2-4-10 نیکی کرنی ہے، تو کہکشاں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اتنا عظیم ہے، وہ آپ کی ابھی کی نہیں ہوتی ہے، آپ نے سوچا ہوتا ہے، لیکن آپ کے وہاں نیکی لکھ دی جاتی بالکل، آپ نے نیت کر لی نا، ہے، نیت کر لی۔ بالکل، اور سوتے ہوئے تو آپ جو چیز کی نیت کرتے ہیں آپ کو یاد بھی رہتی ہے، اور اللہ پاک آپ کی نیتوں میں لکھ دیتے ہیں کہ آپ نے یہ نیت کر لی، نیکی آپ کی لکھ دی جاتی ہے، تو کتنی خوبصورت بات ہے۔ ہاں، لیکن اس سے زیادہ خوبصورت آگے ہے، جی وہ بتا دوں؟ جی جی فرمائیے۔ اچھا آپ کہتی ہیں، بتا دیتا ہوں۔ جی میں نے یہ سنا ہے، یہ پڑھا بھی ہے کہ جب میں آپ کوئی بھی شخص یہ نیکی کا سوچ کے سو جاتے ہیں، اگر ہماری موت واقع ہو جاتی ہے تو ہمارا جو مقام ہے اللہ کے سامنے بہت اونچا ہوتا ہے۔ سبحان اللہ۔ کیوں کہ اس نے میری مخلوق کے لیے یہ سوچا، کیا بھی ہے، سوچا بھی ہے، تو میرا محبوب وہ ہے جس نے میری مخلوق سے پیار کیا ہو، اللہ کا حکم ہے، یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، بالکل سبحان اللہ۔ اللہ کا حکم ہے، وہ نہیں ہے جس نے 24 گھنٹے ساتھ سجدے میں رکھو تو اٹھا نہ ہو، وہ اللہ کا محبوب نہیں ہو سکتا۔ اللہ نے کہا کہ اپنی ساری میں معاف کرنے کو تیار ہوں، لیکن حقوق بعد معاف نہیں کروں گا۔ آپ ہم جب حقوق عباد پہ جائیں گے اور اللہ کو بھی یاد کریں گے تو آپ کا ہمارا مقام بہترین ہو جائے گا۔ بالکل، جب آپ دوسروں کی بھلائی کے لیے سوچتے ہیں تو اللہ پاک آپ کے لیے بھی کارواں بنا دیتے ہیں، خود سسبا بن جاتے ہیں۔ بالکل اللہ کو گواہ بنا کے کہہ رہا ہوں کہ شاید زندگی میں میں نے لاکھوں مرتبہ رب کی محبت نہیں کروڑوں دفعہ دیکھی ہے ماشاءاللہ، کہ ہر قدم میں محبت آتی ہے۔ بے شک۔ آپ مجھے ایک بات بتاؤں کہ میرا کام مشینری کا تھا، تو میں ایک فیکٹری میں کام کہ میرے پاس کانٹریکٹ میں تو 28 20 25 30 فیکٹریاں رہتی تھیں۔ ایک صاحب اس کا انہوں نے ایک دن پہلے بدتمیزی کی، پوری فیکٹری میں سے کوئی بات نہیں کرتا، بولا کہ جاہل آدمی ہے، لیکن پھر بھی اس سے میں بات کرتا تھا، سب پوچھا تو میں کوئی مشکل پریشانی تو نہیں ہے بھائی، میرا کام مشینری کا، پوچھوں کوئی کمی تو نہیں ہے، وہ بدتمیزی کرے گا۔ ایک دن پہلے بدتمیزی کی، میں نیکی کی بات کر رہا ہوں، دوسرے دن میں گیا تو بیٹھا رو رہا تھا، میں نے دوسرے پوچھا کیا مسئلہ، بولا یار اس کا بچہ بیمار ہے، 1100 روپے چاہیے، اور وہ مالک سے مانگا تو اس نے بولا کام چھوڑ دو، کیوں اس پہ بھروسہ نہیں ہے، یہ اچھا ہے، اس پہ کوئی بھروسہ نہیں کرتا، یہ پیسے لے کے نکلے گا تو مہینہ نہیں آئے گا۔ اچھا، تو میں نے سے پوچھا کیوں رو رہے ہو، بولا بچہ بیمار ہے۔ یہ بات آپ کو بتا رہا ہوں میں 1990 کی 90 کی بات۔
मेरी जेब में 1100 थे, मैं उठा के उसको 1100 दे दिए, माशाल्लाह। दे दिए। मेरे पास मोटरसाइकिल जो है ना वो रिजर्व में लगी हुई है, अब मैं उसमें पेट्रोल मुझे नहीं पता कितना कितना। मैं वहाँ से नीचे उतरा, मैंने मोटर बाइक स्टार्ट की, मैं ऐसा ज़्यादा कहीं गलती ना हो जाए। एक थोड़ा सा दूरी से आवाज़ आई, अरे सब रुके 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 रुके, नाम पुकारा। मैं मोटर से ब्रेक लगा पीछे रखा था, इशारा किया रुको रुको भैया। सर सामने आप दीन साहब है? मैंने कहा अरे सर 3-3.5 साल पहले आपसे फलानी पेटी मैंने 3,500 पहले इधर ढूंढता रहा, आप मिल नहीं रहे थे। अल्लाहु अकबर। उसने 3,500 दिए, मैंने 1100 दिए। अपने रब की मोहब्बत में था, अल्लाह ने, मुझे भी याद नहीं था 3,500 उसको मैंने दिए। बाद में याद आया कि उसका भी बच्चा बीमार था, उसको मैंने दिए। उसने बोला मैं महीने बाद दूंगा, उसके बाद वो चला गया था, मैंने भी नहीं पूछा। बिल्कुल बिल्कुल माशाल्लाह, ऐसे ही होता है जब आप किसी का साथ देते हैं, किसी की मदद करते हैं तो अल्लाह पाक आपकी गैब से मदद कर देते हैं। हाजी साहब बात कंटिन्यू रखेंगे, अभी ब्रेक का टाइम हो गया है, ब्रेक से वापस बात करते हैं। नाज़रीन आप लोग कहीं जाइएगा नहीं, लेट्स टेक अ शॉर्ट। जी नाजरीन, वेलकम बैक टू द शो। आप लोग देख रहे हैं आपका फेवरेट मॉर्निंग शो जिसका नाम है मुस्कुराते सुबह। बढ़ते हैं हाजी साहब की जानिब। हाजी साहब, दिल के अमराज के बारे में हम बात कर रहे थे, दवाइयों का जिक्र कर रहे थे। जो लोग भी दिल के मर्ज में मुब्तला है वो कौन कौन सी दवाइयाँ आपकी इस्तेमाल कर सकते हैं? देखिए क्या कि शायद पहला सवाल तो ये कि मरीज़ को देखे बगैर फैसला नहीं कर सकते। ठीक है। जब मरीज़ आता है अपनी डिटेल देता है या मेडिकल रिपोर्ट की फ़ोटो का भी हमें देता है, तो उसके बाद हम उसको जो ज़रूरत के मुताबिक दवाइयाँ दे देते हैं। ठीक है। सबसे बड़ी खूबी तो ये है कि हमारी मेडिसिन में साइड इफ़ेक्ट नहीं, बेशक, क्यों नेचुरल है। दूसरा ये है कि मरीज़ कोई भी किसी उम्र का भी खाए तो उसको बड़ा आराम मिलता है, सहूलत मिलती है। लेकिन इस एक सवाल और भी है कि जिन लोगों ने गलती का अख्तियार किया उनको फ़ायदा कम हुआ। गलती कैसे मुराद है कि एक दवा सुबह शाम किया तो उन्होंने सुबह दोपहर शाम करना शुरू कर दी। दवा एक अगर क्या नाम है तो उसने डबल डोज कर दिया, ये नाजायज़ से गलत है। अपनी मर्ज़ी से ना करें, हमसे पूछ लें। डॉक्टर दवाई खाना किसी को मना नहीं है, एलोपैथिक दवाई कोई भी खा सकता है। हमारी इलाज में हिकमत और दूसरी दवा नहीं है, एलोपैथिक और हमारी दवाई एक साथ चलती है, मसला नहीं है। ठीक है। दिल के मराज इस बोलते हैं कि दिल का सिकुड़ जाना, जो हमारे डॉक्टर से हमारी बात होती है, बहुत हद तक उनमें तो चीज़ नहीं है, मेडिकल में इसका इलाज नहीं है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह वो भी अपनी ज़िंदगी में आके दिल भी उनका मुकम्मल हुआ। माशाल्लाह। 20% वाला भी 60% में पहुँचे, अपनी ज़िंदगी में आ चुका है। सबसे ज़्यादा जब भी कभी दिल की बात करती हो ना, मुझे एक शख्स याद आता, सरदार साहब उसका नाम है, बूढ़ा आदमी है। मैं जब अकेले ही बैठता हूँ कह शाह अल्लाह जानता है कि मेरी आंखों में आंसू आ जाता है उसकी गुफ्तगू से। बोला हाजी साहब मैं खौफ के मारे नाइट ड्यूटी में काम नहीं करता था, मैं हाथ जोड़ के दिन की ड्यूटी लगवाता था कि अल्लाह ने कहे रात को मुझे हार्ट अटैक हो गया था, मेरा क्या बनेगा। अल्लाहु अकबर। और मैं दिन की ड्यूटी लगाता था और इसी के साथ ज़िंदगी गुजारी। जब उसका इलाज हुआ, ठीक हुआ, उसका हार्ट जो है 20% से 60 पे पहुँच गया, अपनी ज़िंदगी में आ गया, फर्स्ट क्लास गया। वो डे में काम करता, वो नाइट में भी काम कर रहा। माशाल्लाह, इतनी अच्छी बात आपने की है। तो अब हम बढ़ते हैं दुआए कार्ड की जानिब। हाजी साहब, दुआए कार्ड का वक्त हुआ जाता है। नाज़रीन, दुनिया जहान में, कायनात में जो भी लोग हमें देख रहे हैं, जहाँ तकलीफ है एक हाथ वहाँ रखें और एक हाथ अपने सर पे रखें। इंशाल्लाह हाजी साहब दुआए कार्ड करवा रहे हैं, आप सबको अफाका होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह पाकिस्तान और इस्लाम सारी कायनात में गालिब हो, सारी कायनात हर सलाम मुल्क इस्लाम पाकिस्तान ताब जादू करने कराने वाले मर्जन पढ़ में जादू को शिफा मिले, मुकम्मल शिफा मिले। अल्लाह सबको शिफा मिले, मुकम्मल शिफा मिले। अल्लाह ताला तकलीफ बीमारियाँ, जिन जादू, मुश्किल परेशानी नहीं चाहिए, शिफा चाहिए, मुकम्मल शिफा चाहिए। पाकिस्तान इस्लाम सारी कायनात में गालिब। आप ही मेरी कुल कायनात है, हर इंसान की जो भी जहाँ भी जिस मज़हब से भी है, फर्ज से आज तक तमाम मुल्क को शिफा मिले, सबकी रोज़ी को शाद हो जाए, ज़िंदगी का हर मामला हाल हो जाए। आमीन सुम्मा आमीन या रहमत लिल आलमीन। छोड़ दोबारा पकड़ो, सब शिफा मिले, मुकम्मल शिफा मिले। छोड़ दोबारा पकड़ो, छोड़ दोबारा पकड़ो, छोड़ दोबारा पकड़ो। ये प्रोग्राम का हमारा आखिरी हिस्सा, यही कार्ड हमारी ADM नेचुरल्स हर्ब में ये मौजूद है, हर प्रोग्राम में है। जिसको भी तकलीफ है दिन रात 24 घंटे ये प्रोग्राम को लगा ले, अपनी कार्ड खुद करते रहें घर में। बिल्कुल। बच्चा, बूढ़ा, जवान, 1, 2, 100, 500 जितने भी, हर मज़हब का इंसान कर सकता है। ये सब के लिए, इंसानी बका सलामती के लिए। बिल्कुल हाजी साहब, ये बिल्कुल आखिरी 1.5 या पौने 2 मिनट हमारे पास रह गया। चलते चलते बस ये प्रोग्राम का आखिरी हिस्सा है। मैं चाहती हूँ कि जिन लोगों के साथ आंखों के बड़े मसाइल हो रहे हैं, आंखों पे जो है वो सूजन हो रही है, आपके पास भी बहुत सारे मरीज आ रहे हैं, ये क्या मामला है, क्यों हो रहा है और इसका इलाज भी जल्दी जल्दी हम बात देखिए कशान, देखो जिन घर में कॉकरोच होते हैं ना,
تو وہ اگر وہ کہیں بھی کاٹ لے بچوں کو جوانوں کو تو وہ تکلیف و خارش 2-4 دن رہتی ہے. ٹھیک ہے. لیکن ہماری دوائیں آئل کریم لگاتے ہیں تو وہ جلدی ختم ہو جاتی ہے لیکن اس کے زخم ہونے شروع ہو جاتے ہیں. اچھا. اگر مچھر ہے یا کوئی کیڑا یا چمٹی یا کوئی ایسے یا کوکروچ اگر آنکھ کے آس پاس کاٹ لے تو اس کا پورا ہفتہ برباد ہو جاتا ہے. اتنی موٹی موٹی آنکھیں ہو جاتی ہیں بالکل ایسے آنکھیں بند سے تتئی یا بھونرا کاٹ لیتا ہے. یہ شہد کی مکھی کاٹتی ہے آنکھ پیک ہو جاتی ہے پوری سجن یوں آ جاتی ہے. تو یہ بہت تکلیف دہ ہے. گھر میں اسپرے کرتے رہا کریں اور خاص طور پہ 2-4 مہینے کے بعد جو گھر میں گولیاں رکھتے ہیں گھر سے 2-4 دن کے بعد چلے جاؤ گولیاں رکھے تو گھر کو پیک کرا لو. اس سے فائدہ یہ ہے کہ تمام وہ چیزیں جو وہاں پر کیڑے مکوڑے بھی ہیں جو جراثیم ہیں سارے ختم جاتے ہیں. اپنے واش روم میں بھی کمروں میں رکھوا لیں 1-2 دن 4 دن اپنے کسی بہن بھائی کے ٹھہر جائیں تو اس سے آپ کے لیے آسانی ہوگی. لیکن ساتھ اگر کوکروچ کی اسپرے کرنا ہو یہ نصیحت یاد رکھیں وہ اسپرے نہ کریں. آپ دیمک اسپرے کرائیں. آپ کو جتنے بھی اسپرے کرنے والے ہیں وہ ٹوپی گھمائیں گے. ہم نے بھی ٹوپی ان کی پہنی ہے اور بعد میں جا کے اس کو پکڑا بولا یہ کراؤ اور پھر بھی چیٹنگ کر کے تو انہوں نے دوسرا کیا تو پیسے پہلے لے چکے ہوتے تھے. آپ گھر میں جب کبھی بھی اسپرے کراؤ واش روم میں کراؤ کچن میں کراؤ کوکروچ کے لیے کراؤ لیکن دمک کا اسپرے کراؤ. وہ واحد چیز ہے جس سے آپ کی جان چھوٹتی ہے جس سے آپ کی جان چھوٹ جاتی ہے. حاجی صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ زندگی رہی تو آپ سے اگلے بدھ کو یا اس سے پہلے ملاقات ہو انشاءاللہ ضرور. جی ناظرین یہاں پر ٹائم ہو گیا ہے ختم. اپنی ہوسٹ اپنی دوست اپنی پیاری سہیلی کہکشاں فیصل کو اجازت دیجیے. انشاءاللہ زندگی رہی تو کل آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی. جب تک کے لیے ہمیشہ کے لیے پاکستان زندہ باد پاکستان پائندہ باد. فی امان اللہ. حافظ.